मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। नाज़रीन, मैं हूँ बिस्मिल्लाह आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसी में आगे बात करते हैं और बात करेंगे आज जो नावल है आखिरी शब के हमसफ़र, क़ुर्रतुल ऐन हैदर का ये नावल है। और नावल में कई नावल शामिल हैं, लेकिन ये आखिरी शब के हमसफ़र और साथ साथ में उमराव जान अदा और एक और नावल जो है तौबतुन निस्सू, ये तीन नावल जो है वो आपको पता ही होना चाहिए। इनकी खसूसियात आपको मालूम ही होना चाहिए और मुख्तसर इसकी अहमियत पर भी। हालांकि इसका ख़ुलासा पूछना बहुत मुश्किल है। जो अपने नोट्स हैं 140 टॉपिक हमने आपको जो नोट्स में दिए हुए हैं, ये उन्हीं से आप रिवीज़न करते रहिए लगातार, और वहीं से हमने इसमें से 130 नंबर का ये क्वेश्चन उठाया हुआ है। आगे हम लोग नज़्म पर भी बात करेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक और रह गए हैं वो करा देंगे, और कल कोशिश करेंगे कि 150 तक हम जो है आपको पूरे करा दें। तो नोट्स जो हैं आपके पास 140 टॉपिक पहुंच चुके हैं, और जैसे ही 10 पूरे होंगे यानी 150 फ़ौरन आपके पास पहुंच जाएंगे। और यहाँ पर एक बात भी आपको याद रखना है, ये जो नोट्स हैं इनमें से 101 से आगे के जितने भी नोट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको ज़रूर रिविज़न करना, क्योंकि इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं हो सकता है। मुझे उम्मीद है कि कम से कम 20 क्वेश्चनों में से 10-15 क्वेश्चन यहीं से फंस सकते हैं, जो 100 से ऊपर हम आपके सामने लाते हैं। अच्छा, हिंदी का भी ऐसा ही है, हिंदी में भी आपके पास नोट्स हैं, उन्हीं को आप बार बार रिवीजन करते रहिए और पढ़ते रहिए। ये नंबर जो दिखता है 63 86 492 279, इसी पर कांटेक्ट कर सकते हैं नोट्स लेने के लिए, अपनी किताब शाहीन को मंगाने के लिए जो नई टीजीटी पीजीटी की वैकेंसी के लिए है, या हिंदी वगैरह के नोट्स चाहिए, जो भी है आपको कोई सुझाव देना है, कोई सुझाव लेना है, तो सभी के लिए यही नंबर है। चलिए हम लोग टॉपिक पर बात करते हैं। और ये नावल आपको मालूम है, नावल है आखिरी शब के हमसफ़र। इसकी खसूसियत पर अगर देखें, इसकी खसूसियात और अहमियत, तो खसूसियात और अहमियत में अब हम लोग देखते हैं आगे। उर्दू अदब में नावल को एक अहम सिन्फ़ नस्र की हैसियत हासिल है। नावल निगार अपने अहद के सियासी, माशी और तहज़ीबी हालात को कहानी, किरदार और वाक़यात के ज़रिए पेश करता है। क़ुर्रतुल ऐन हैदर नावल आखिरी शब के हमसफ़र 1987 में शाया हुआ और उर्दू नावल की अहम तख्लीक़ात में शुमार होता है। ठीक है, इस नावल में बर सग़ीर के बदलते हुए सियासी और समाजी हालात, इंसानी रिश्तों, तहज़ीबी कशमकश और तारीख़ी शऊर को मौसर अंदाज में पेश किया गया है। ऐसे ही आपको 2-3 बार आप देखिए, जो नोट्स हैं इनमें 10 टॉपिक जैसे आपने पढ़े उन पर प्रैक्टिस कीजिए, फिर 10 पढ़िए, फिर प्रैक्टिस कीजिए। यही सबसे सरल तरीका है एग्ज़ाम को निकालने का। ठीक है, आगे देखिए, नावल की सबसे अहम नुमायाँ खुसूसियत यह है कि मुसन्निफ़ ने तारीख़ और अफसाने को इस तरह एकजा किया है कि क़ारी को एक वसी माशरती मंजरनामा दिखाई देता है। नावल का मौजू देखिए, ये हेडिंग डाल करके, चाहे हेडिंग आप बीच में डाल सकते हो, चाहे साइड में, चाहे नंबर इनके आगे डाल सकते हो, आपका दिल करे डालें, दिल करे ना डालें। ठीक है, आखिर आप इसका देखिए मौजू देखिए नावल का। आखिरी शब के हमसफ़र बुनियादी तौर पर इंसानी ज़िंदगी, माशरती तब्दीली और तारीख़ी हालात की अक्सी करता है। इसमें मुख्तलिफ़ तबक़ात और माशरों के अफराद की ज़िंदगियों के ज़रिए उस दौर की पेचीदगियों को उजागर किया गया है। सियासी तब्दीलियाँ और तारीख़ी वाक़यात सिर्फ़ पस मंज़र नहीं बल्कि किरदारों की ज़िंदगियों पर बराह रास्त असर अंदाज होते हैं। इस तरह से आपको मालूम हो गया इसके बारे में। अब यहाँ से आप देखेंगे इससे पहले कलर चेंज कर लेते हैं, चूँकि ये कलर जो है वो आपको शायद अच्छे से न दिखाई देता हो स्क्रीन पर। अब ये देखिए रेड कलर में आपको दिखेगा, यानी तारीख़ी शऊर अगर आप देखेंगे तो इस नावल की एक बड़ी खुसूसियत इस बात का तारीख़ी शऊर है। क़ुर्रतुल ऐन हैदर तारीख़ को महज़ वाक़यात की फ़हरिस्त के तौर पर पेश करती हैं, बल्कि तारीख़ी तब्दीलियों के इंसानी ज़िंदगी पर असरात को भी नुमायाँ करती हैं। इस तरह क़ारी को माज़ी के हालात को समझने का मौका मिलता है। आगे देखिए, तहज़ीबी अक्कासी इसकी नावल की देखेंगे तो इसमें भी आप नावल में हिंदुस्तानी तहज़ीब, ये इनका सबसे पसंदीदा मौजू है क़ुर्रतुल ऐन हैदर का, चाहे वो कदरिया नावल हो या फिर आखिरी शब के हमसफ़र हो, या जो भी इनके नावल हैं, सितारों से आगे जो भी हैं, उन सभी में ये चीज़ देखने को मिलती है। हाँ, एक चीज़ है कि इन्होंने जो मुद्दे उठाए हैं अवाम और तबके के, उनमें भी सबसे ज़्यादा उनके मुद्दे उठाए हैं जो आला दर्जे के लोग हैं, यानी पैसे वाले लोग हैं, जिनका जो सरमायादार हैं, उनके मसले मसाइल को ज़्यादा उठाया है। चूँकि वो तो होता ही है, ये खुद बहुत ज़्यादा रीच थी, तो उसी रीच की वजह से ही इन्होंने ऐसा काम किया है। नावल में हिंदुस्तानी तहज़ीब, माशरत, रस्म व रिवाज और मुख्तलिफ सकाफ़ती अनासर की खूबसूरती अक्कासी मिलती है। तो खूबसूरत अक्कासी किस चीज़ की मिलती है? इसके आगे देखिए, मुख्तलिफ तहज़ीबों और माशरती रवैयों के हामी ताल्लुक़ को मुसन्निफ़ा ने गहराई से पेश किया है। आगे देखिए,
یہی تہذیبی رنگ ناول کو محض ایک داستان نہیں رہنے دیتا بلکہ اسے ایک اہم ادبی دستاویز بناتا ہے۔ اب یہاں تک کلیئر ہو گیا۔ اب کردار نگاری دیکھیے ان کی، کردار نگاری کیسی ہے؟ کردار نگاری میں سچائی دکھائی دیتی ہے، زبان کا استعمال اچھی کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ لکھ سکتے ہو۔ ناول کی ایک اہم خوبی اس کی کردار نگاری ہے۔ مختلف کردار اپنے سماجی اور تاریخی پس منظر کے ساتھ سامنے آتے ہیں، ان کے خلاف جذبات، مسائل اور باہمی تعلق کے ذریعے انسانی نفسیات کی مختلف جہتیں نمایاں ہوتی ہیں۔ کردار مصنوعی محسوس نہیں ہوتے ہیں بلکہ اپنے ماحول کی پیداوار دکھائی دیتے ہیں۔ اب اس میں کردار، اس میں زبان دیکھیے، زبان و اسلوب اگر آپ دیکھیں گے ناول کا تو آگے ہے قرۃ العین حیدر کا اسلوب بیان منفرد اور دلکش ہے۔ ان کی زبان میں ادبی شائستگی کے ساتھ ساتھ روانی بھی پائی جاتی ہے۔ تھوڑا میں جلدی پڑھتا ہوں، آپ بھی اس کو چاہیں تو اسپیڈ کم کر کے دیکھ سکتے ہیں، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ تھوڑا سا یہ ہم نے ٹاپک کو لمبا کر دیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو 250 الفاظ میں جن کا جواب دینا ہے، آپ کو وہاں پر کرنا یہ ہے کہ 2 پیج آپ کو پورا بھر دینے ہیں پہلے، اور پھر تیسرے پیج کی شروعات کر دینا ہے اور اسی پیج کو چھوڑ دینا ہے۔ ایسے ہی سارے کوشچن آپ کو کرنا ہے کہ 2 پیج میں کریں گے، تیسرے پیج کی شروعات کریں گے اور اس کے 2-3 لائن لکھ کر کے چھوڑ دیں گے، اور آخر میں جب ٹائم ملے گا تو جہاں سے آپ نے پیج چھوڑا ہے اسی میں آدھا پیج سبھی میں لانگ والے میں آپ کو 5 کوشچن میں بڑھا دینا ہے۔ ایسے آپ کو کرنا ہے تاکہ آپ کا کوشچن لانگ بھی رہے، اور جو ہے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 250 الفاظ جو انہوں نے دیے ہیں اس سے کم نہیں ہونا چاہیے، اس سے زیادہ کی کوئی مطلب قید نہیں ہے۔ اب آگے دیکھیے، تو آگے ہے تاریخی، تہذیبی اور معاشرتی حوالوں کو بیان کرنے کے لیے انہوں نے نہایت مؤثر زبان استعمال کی۔ مقالے، منظر نگاری اور واقعات کی پیشکش ناول کو دلچسپ بناتی ہے۔ اب آگے اگر دیکھیں گے تو سب سے بڑی چیز ہے اب آگے منظر نگاری دیکھیے۔ منظر نگاری میں کیا ہے؟ ناول میں مختلف مقامات، معاشرتی ماحول اور تہذیبی فضا کی عمدہ منظر نگاری ملتی ہے۔ مصنفہ کی منظر کشی کاری کے ذہن میں ایک مکمل تصویر ماحول پیدا کرتی ہے۔ اس خصوصیات کی وجہ سے ناول کی واقعاتی دنیا زیادہ جاندار محسوس ہوتی ہے۔ آگے دیکھیے، آگے ہے سماجی اہمیت۔ اب دیکھیے، خالی اہمیت پوچھا جائے تو یہ سماجی جو اہمیت ہے یہاں سے بھی اس میں لکھا جا سکتا ہے۔ جب ان کی خالی اہمیت پوچھے گا تو 150 الفاظ میں جواب پوچھا جائے گا یا پھر صرف 50 میں۔ آگے دیکھیے، آخری شب کے ہمسفر کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ یہ اپنے عہد کے معاشرتی مسائل اور تبدیلیوں کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ ناول میں طبقاتی فرق، انسانی تعلقات، سیاسی حالات اور معاشرتی تبدیلی جیسے موضوعات کو نمایاں کیا گیا ہے۔ اس طرح یہ ناول سماج کے مختلف پہلوؤں پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ اتنی چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ دیکھیے، ویڈیو اچھی لگے تو آپ لائک کر سکتے ہیں، نہیں اچھے لگے تو ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں، اور اپنا سجھاؤ ضرور کمنٹ کر کے دیجیے گا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ اردو میں زیادہ سے زیادہ بچوں تک ویڈیو پہنچنا چاہیے، تو جتنے بھی گروپ میں آپ جڑے ہیں تو ان میں شیئر کر سکتے ہیں تاکہ بچے جڑیں۔ اور کسی بھی قیمت پر ایک بات یاد رکھیے گا کہ 40% سے اوپر نمبر لانا بہت ضروری ہے۔ کسی بھی قیمت پر اردو کی سیٹ خالی نہیں جانا چاہیے، اور وہ جبھی بھر سکتی ہیں جب زیادہ سے زیادہ آپ لوگ اس میں سبمٹ ہوں گے، زیادہ سے زیادہ آپ وہاں پر بیٹھیں گے، زیادہ سے زیادہ لوگ ایگزام دیں گے، اور وہ بھی اچھی طرح سے، کیونکہ یہ بھی نہیں خالی ایگزام سے ہوگا، کیونکہ ان لوگوں کو 3 چیزیں آپ کے پیپر میں چیک کرنا ہے۔ ایک چیز وہ پہلے سب سے نمبر 1 پر آپ کے پیپر میں انہیں جو چیک کرنا ہے وہ آپ کی رائٹنگ اور آپ کا املا۔ دوسری چیز ان کو آپ کی اسپیڈ، یعنی کتنا آپ نے پیپر حل کیا ہے، اور تیسری چیز جو انہیں چیک کرنا ہے وہ آپ کی نالج۔ تو نالج جو ہے، وہ انفارمیشن جو ہے، وہ سب سے لاسٹ ٹاپک ہے، کیونکہ انفارمیشن کے بارے میں وہ آپ سے پہلے ہی جان چکے ہیں پری کا ایگزام کروا کے۔ تو آپ جو 2 چیزیں بچی ہوئی ہیں ان پر سب سے زیادہ پریکٹس کیجیے پہلے۔ اب یہ دیکھیے، فنی اہمیت۔ فنی اعتبار سے بھی یہ ناول اہم ہے۔ مصنفہ نے کہانی، کردار، تاریخ، تہذیب، منظر نگاری اور زبان و اسلوب کو باہم مربوط کیا ہے۔ یہی فنی امتزاج قرۃ العین حیدر کے ناول کو اردو ناول کی روایت میں ایک ممتاز مقام عطا کرتا ہے۔ آگے مختصر طور پر آپ دیکھنا چاہیں اس ناول کے بارے میں تو مختصر یہ کہ آخری شب کے ہمسفر اردو ادب کا ایک اہم ناول ہے، جس میں تاریخ، تہذیب، سماج اور انسانی زندگی کو ایک وسیع تناظر میں پیش کیا گیا ہے۔ اس کی نمایاں خصوصیات میں تاریخ، شعور، حقیقت پسندانہ کردار نگاری، تہذیب، عکاسی، مؤثر زبان و اسلوب، منظر نگاری اور سماجی مسائل کی پیشکش شامل ہیں۔ یہ ناول قاری کو نہ صرف ایک دلچسپ ادبی تجربہ فراہم کرتا ہے بلکہ اسے تاریخ اور معاشرے کے باہمی تعلق پر غور کرنے کا موقع بھی دیتا ہے۔ اسی وجہ
इसी वजह से आखिरी शब के हमसफ़र उर्दू नावल की रिवायत में एक काबिल ज़िक्र और अहम तख्लीक की हैसियत रखता है। इस तरह से ये चीज़ पूरी हो गई है। और अब आप अगर आगे देखेंगे तो नावल अफ़साना निगारी जो है अफ़साना आज़ाद जो है उसका हम लोग बात करेंगे। अभी तो नहीं बात करेंगे, अब ये अगली वीडियो में बात करेंगे। ये बहुत सारे टॉपिक हैं और नए टॉपिक हम लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। ये देखिए, ये वाला जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें आपको नोट्स में पहले ही मिली हुई हैं। अकबर इलाहाबादी की नज़्म निगारी है, फिर उनकी जो नज़में हैं, सबकी नज़मों के बारे में हमने लोगों ने बात कर ली है। देखिए, एक राइटर की 5-5 नज़में सिलेबस में शामिल है, जिनमें से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, सिर्फ 3 नज़में अगर इंपॉर्टेंट हैं तो हम 3 ही पहले पढ़ा रहे हैं। टाइम बहुत कम है, ठीक है। अब आखिर में अगर नोट्स लेना है तो यही नंबर है 6386 492 279 पर कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। अपनी किताब मंगाना है तब भी इस पर बात कर सकते हैं। कोई सुझाव देना है, लेना है, तब भी इसी नंबर पर बात कर सकते हैं। बाकी आपको अच्छी वीडियो लगे तो लाइक करें, वरना डिसलाइक करें। शुक्रिया।